बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अली अहमद सागर और आज हमने बात करनी है शोबा तालीम के हवाले से TNET और राना सिकंदर या उर्फ भोला रिकॉर्ड। उनका बड़ा एक मुकाबला चल रहा है सोशल मीडिया पर, उस पर हमने आज बात करनी है, थोड़ी डिबेट भी करनी है। आप इस पर अपनी राय भी देंगे कि मैं अगर जो मेरी एक राय है आप उससे इत्तेफाक करते हैं या नहीं करते। वक्त जो वजीर तालीम है राना सिकंदर हयात, उनमें और असातिज़ा में आपस में तल्ख जुमलों का जो तबादला जो है वो चल रहा है। सोशल मीडिया पर एक बड़ी बहस छिड़ी हुई है। राना सिकंदर हयात जो है वो इस वक्त खुद जो है मैदान में उतरे हुए हैं और असातिज़ा का मुकाबला करने के लिए वो तैयार खड़े हैं। TNA के हवाले से मैं आपको बताता हूँ, ये एक टेस्ट है जो कि वज़ीर तालीम की सिकंदर हयात साहब की जानिब से रखा गया है। उनका ये कहना है या उनका ये मानना है, क्योंकि वो एक्सपर्ट होंगे, उनका ये मानना है कि इस वक्त जो हमारे तालीमी इदारों में जितने भी सरकारी टीचर्स जो है वो पढ़ा रहे हैं वो नाअहल हैं, वो इस काबिल नहीं है कि वो बच्चों को पढ़ा सकें। तो उसका एक टेस्ट लिया जाए ताकि टेस्ट के बाद जो लोग इसमें पास हो जाएं उनको तो रखा जाए, जो इसमें पास नहीं होते उनको फिर जो है जबरी रिटायरमेंट दी जाए। तो इसके पीछे बहुत से मकासद भी हैं जो कि पस पर्दा हैं, कुछ सामने भी आ चुके हैं। जो सोशल मीडिया पर असातिज़ा के जो हामी लोग हैं वो इसको हाईलाइट भी कर रहे हैं। सबसे पहले तो ये बात कहना कि असातिज़ा जो है वो इस काबिल नहीं है कि वो पढ़ाने या वो पढ़ा सकें, तो उसकी तरदीद मैं इस हवाले से करूँगा कि उस्ताद लगने के लिए उन्हें बड़ी ज़्यादा पहले तो उन्होंने तालीम हासिल की, उन्होंने मेहनत की, मेहनत करने के बाद उन्होंने टेस्ट पास किए, इंटरव्यूज पास किए, उसके बाद वो उस्ताद जो है आज कहलाने के वो लायक हुए और वो पढ़ा रहे हैं और बड़ी माकूल एक सैलरी है जो वो ले रहे हैं। माकूल नहीं बल्कि मैं कहूँगा कि बहुत कम सैलरी है एक उस्ताद और एक घर को चलाने के लिए जितनी ज़रूरत है एक उस्ताद को, वो तो शायद उन्हें नहीं मिल रही, लेकिन खैर गुजारा चल रहा है उनका। तो अभी कुछ अरसे से जब से राना सिकंदर हयात साहब वज़ीर तालीम बने हैं वो असातिज़ा के जो है वो एक उनके पीछे पड़े हुए हैं, मैं ये कहूँगा। तो आए रोज़ वो तनकीद करते हैं असातिज़ा पर, उनका सारे वार चल रहे हैं। असातिज़ा के खिलाफ एक मुकम्मल मुहिम जो है उन्होंने शुरू की हुई है, जो कि मेरे ख्याल में तो बेहतर नहीं है। सबसे पहले जो चीज़ वो ये है कि उन्होंने प्राइवेटाइजेशन जो शुरू कर दी, असातिज़ा से स्कूल लेने शुरू कर दिए अभी, और उसके बाद जो दूसरा सिलसिला शुरू हुआ वो ये कि तनकीद, और अभी जो TNA टेस्ट वाला जो सिलसिला शुरू कर दिया। मेरी नज़र में तो ये एक बहाना चल रहा है कि असातिज़ा को किसी तरीके से जब रिटायर किया जाए, इनसे जान छुड़वाई जाए और तमाम तर स्कूल जो है वो प्राइवेट इदारों के हवाले कर दिए जाएं, टेक के हवाले कर दिए जाएं। तो बराए मेहरबानी आप अपनी तस्वीर पर मान लें कि जब ये टीचर लगे हैं तो उन्होंने पूरा प्रोसेस तय किया है। तो जो अभी हम दे रहे हैं जो स्कूल, वो सिर्फ 10,000 फीस के एवज और मामूली सी शराइत हैं, उसके एवज हम स्कूल दे रहे हैं। उसकी क्या गारंटी है कि वो बच्चों को पढ़ा सकेंगे? आप तो कोई उनका टेस्ट नहीं ले रहे, या ना ही इसके बाद कोई स्क्रूटनी होगी कि जिन असातिज़ा ने पढ़ाना है वो उनकी तालीमी काबिलियत क्या होगी या उनकी सैलरी क्या होगी, उनके टेस्ट क्या। आपने ये तय कर लिया है कि ये जो इसके बाद जिनको स्कूल या पेप स्कूल जो है ये अपने असातिज़ा से टेस्ट लेंगे या आप उनसे टेस्ट लेंगे, या आप ये समझते हैं कि आपकी जिम्मेदारी नहीं है? आपका जो असल मकसद है वो मुझे ये लग रहा है कि आप असातिज़ा को मुआशरे में बदनाम करके जो एक मुश्किल टेस्ट आप सामने रख देते हैं। एक आम बंदा, जैसे अभी मैंने जर्नलिज्म की तो मुझे एक अरसा हो गया है, तो इसके बाद अगर अभी मुझसे कोई मैथ के सवाल पूछ ले, मुझे कोई फिजिक्स का सवाल आ जाता है तो मुझे तो नहीं आ जाएगा, या हो सकता है इस वक्त मुझे ना आ रहा हो। तो ऐसा सवाल यानी आप उससे पूछ लेते हैं, तो क्या एक उस्ताद इतना तो नहीं है कि उसे दुनिया जान की सारे अलूम उसके पास मौजूद होने चाहिए? तो अगर वो टेस्ट में अपेयर होकर अगर वो उसमें पास नहीं होता, पहले तो ये कि आप उनकी तज़हीक कर रहे हैं, तज़हीक के बाद आप ये जो आपने एक एजेंडा बनाया कि इस तरीके से उन्हें निकाला जाए, मेरे हिसाब से आपने अगर इन्हें निकालना ही है तो कोई और तरीके अख्तियार करें। उस्ताद की इज्जत और एहतराम वक़ार का भी ख्याल रखें। मुझे तो बड़ा शर्म महसूस हो रही है कि आपका एक कद काठ है, आप एक सूबाई मिनिस्टर हैं और तालीम के वजीर हैं आप, और आप सोशल मीडिया पर ऐसे जंग लड़ रहे हैं असातिज़ा से जैसे पता नहीं आपका कोई ज़मीन का तनाज़ा हो, जैसे आपके बच्चे हों। आपकी सोशल मीडिया कैंपेन में इस पर फुटेज भी मैं लगाऊंगा, ये आप अभी स्क्रीन पे। अच्छा, पतों की एक स्कूल में आपने अपने सोशल मीडिया पर आपने लगाया है कि पतों की एक स्कूल है और उसमें जो असातिज़ा की तादाद है 57 असातिज़ा मौजूद हैं और 1200 बच्चे
ایک ٹیچر کو 22 طلبہ جو ہے کی ریشو آ رہی ہے۔ صوبائی منسٹر صاحب نے اپنی وال پر ایک تحریر لکھی ہے، اس میں بعد میں بات کروں گا کہ اس میں غلطیاں کتنی ہیں تحریر کی۔ ایک آپ نے رجحان کا ایک کوئی اسکول ہے، گورنمنٹ ہائی اسکول رجحان شرکی بستی ملوک خان، تو اس کی آپ نے ایک تصویر لگائی ہے، اوپر لکھا ہے بلا تبصرہ۔ ایک استاد کے ہاتھ میں یہ کلہاڑا پکڑا ہوا ہے، تو یہ یقیناً یہ جو تصویر ہے یہ کلچر ڈے کی ہے۔ تو کلچر ڈے پہ عموماً ہم کرتے ہیں ایسا، پنجابی ہمارا علاقہ ہے، تو کلچر ڈے کے حوالے سے کئی لوگوں نے اس طرح کی فوٹیجز لگائی ہیں۔ تو یہ کلچر ڈے کی تصویر ہے، اور آپ نے آج لگا کر آپ نے شاید آپ یہ تاثر دے رہے ہیں کہ اساتذہ جو ہیں وہ میرے سامنے کھڑے ہو گئے ہیں اور یہ ڈنڈے لے کر اور یہ ڈنڈا سے لے کر ابھی میرے سامنے آ رہے ہیں، ٹیسٹ نہیں دینا چاہتے، یہ آپ تاثر دے رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اپنے چشتیہ کا ایک سکول ہے، وہاں پر احتجاج کی آپ نے ایک فوٹیج لگائی ہے۔ اس تصویر میں آپ نے یہ دکھایا ہے کہ بائیکاٹ کے جو سپیلنگ ہیں وہ غلط ہیں، اور جو بائیکاٹ کے سپیلنگ ہی نہیں جانتے وہ بچوں کو پڑھائیں گے کیسے؟ یعنی آپ یہ تاثر دے رہے ہیں کہ یہ لوگ جاہل ہیں۔ تحصیل پتوکی والی جو آپ نے تحریر لگائی ہے، اس میں بھی کافی ساری غلطیاں ہیں، وہ ایڈٹ کر لیں۔ اس کے بعد میں اپنے پیج پر جو آپ نے جی میل لگایا ہے وہ آپ ذرا پڑھیں، اور اس پہ بھی تھوڑی جو ہے نظر ثانی کریں اور اس کی بھی تصحیح کر رہے ہیں۔ اس کے بعد متعدد جگہ پر آپ کی غلطیاں، آپ کی بولنے کی غلطیاں، آپ کی لکھنے کی غلطیاں آپ میں موجود ہیں، اور آپ ہیں وزیر تعلیم، اور کیا آپ پر تنقید کی جا سکتی ہے؟ کیا آپ کو یہ اسی چیز پر ہٹایا جانا چاہیے کہ آپ نے تحریر میں غلطی کر لی ہے تو ابھی آپ کو ہٹا دینا چاہیے؟ یا جس طرح آپ جگہ جگہ لکھتے ہیں، بولتے ہیں اور آپ غلطیاں کرتے جا رہے ہیں، تو میرے حساب سے تو آپ کو بھی پھر جو ہے تعلیم کی وزارت سے بھی ہٹا دینا چاہیے۔ بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ آپ سے بھی ایک ٹیسٹ لینا چاہیے، کیا آپ ایم پی اے اور آپ وزیر تعلیم لگے ہیں، آپ نے کتنے ٹیسٹ دیے ہیں، آپ نے کتنے ٹیسٹ پاس کیے ہیں، یا کتنے آپ نے امتحان پاس کرنے کے بعد آپ وزیر تعلیم لگے ہیں؟ بھائی خدا کے لیے، آپ اچھے کام کریں گے تو آپ کو اچھا کہیں گے، لیکن اگر آپ بلا وجہ اور بلا جواز اگر تنقید کریں گے تو پھر آپ اپنے آپ کو اتنا بڑا نہ سمجھیں، آپ اپنے آپ کو اتنا جو ہے اعلیٰ اور اتنا مقدس گائے نہ سمجھیں کہ آپ پر کوئی بندہ تنقید نہیں کر سکتا، یا آپ کو کوئی برا بلا نہیں کہہ سکتا، یا آپ کی غلطی کو کوئی غلطی نہیں کہہ سکتا۔ یہ معاشرہ بھی بدل چکا ہے، ابھی آپ غلط کریں گے تو آپ کو بھی غلط کہا جائے گا۔ ایسا نہیں کہ آپ وزیر تعلیم لگ گئے ہیں اور آپ اساتذہ کی تضحیق کرنا شروع کر دیں، آپ وزیر تعلیم ہیں اساتذہ کو برا بلا کہنا شروع کر دیں، آپ وزیر تعلیم لگ گئے ہیں تو اساتذہ کو جاہل کہنا شروع کر دیں، یا آپ وزیر لگ گئے ہیں تو لوگوں کی سوشل میڈیا پر جو چھوٹی چھوٹی جو غلطیاں آپ ان کے ساتھ الجھنا شروع کر دیں۔ اپنے عہدے کا خیال رکھیں، اپنے حساب سے رہیں۔ اللہ نے اگر آپ کو عزت دی ہے تو اس عزت کو جو ہے اپنے آپ میں سمانے کی کوشش کریں کہ یہ عزت آپ کو برقرار رہے، یہ عزت آپ کی ویسے ہی رہے۔ یہ تو یہ لگ رہا ہے کہ آپ کی عزت ابھی باقی نہیں رہی، جس طرح سوشل میڈیا پر آپ تنقید کر رہے ہیں اور لوگ آپ پر تنقید کر رہے ہیں اور آپ کی غلطیاں نکال رہے ہیں۔ ایک ایک تحریر میں آپ کی 8 غلطیاں ہیں، املا کی بھی غلطیاں ہیں، لفظی غلطیاں بھی ہیں، تو آپ ان پر تنقید کر رہے ہیں جنہوں نے ٹیسٹ پاس کیا اور جن کے پاس ڈگریاں بھی موجود ہیں۔ اگر آپ کے مقاصد کچھ اور ہیں تو اسے اچھے طریقے سے بھی آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ ایسی بھونڈی حرکتیں، ایسے بھونڈے ہتھکنڈے ہرگز برداشت نہیں ہوں گے۔ ویسے میں اس حق میں نہیں ہوں کہ ٹی این اے نہ دیا جائے، اگر اس طرح کوئی ٹیسٹ ہوتا ہے تو اس میں ضرور اساتذہ کو چاہیے کہ وہ حصہ لیں، ایسا نہیں کہ وہ پاس نہیں ہو سکتے، ان کا وسیع تجربہ بھی ہے، ان کا نالج بھی ہے، وہ پاس کر لیں گے، لیکن یہ طریقہ کار جو ہے وہ غلط ہے، اس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں اور اساتذہ کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کو میڈیا کوریج بھی دیں گے، اور ہر وقت ہمہ وقت ہم اساتذہ کے ساتھ ہیں اور اساتذہ کی عزت کے ساتھ ہیں۔ تو آپ سے یہ گزارش کریں گے کہ اوچھے ہتھکنڈے نہ کریں اور اپنے منصب کا خیال رکھیں، اپنے قد کاٹ کا خیال رکھتے ہوئے اگر آپ بڑے قد کے مالک ہیں تو آپ وزیر تعلیم رانا سکندر ایاز بنے، بھولا ریکارڈ نہ بنے۔ برائے مہربانی بہت شکریہ، اللہ حافظ۔